उस हुस्न की देवी को देखकर वो ठिठक सा गया। न जाने क्या कशिश थी उसमें कि वो एकदम आगे न बढ़ सका। वो एक फैशन मैगजीन का ऑनर था, मॉडलिंग की दुनिया से भी वाबस्ता था वो। हसीन से हसीन तरीन चेहरे देखे थे उसने, लेकिन ऐसा हुस्न वो मानने पर मजबूर हो गया कि ऐसा देवमालाई हुस्न आज तक न देखा था उसने। वो लड़की हीरा थी गोया, जिसकी चमक दूर से ही निगाहों को खीरा करती थी, और उसकी खूबसूरती से ज़्यादा उसके चेहरे पर बिखरी मासूमियत थी जिसने फ़ाहद को उसकी जानिब माइल किया। एक लम्हा ज़ाया किए बगैर फ़ाहद ने कैमरे का रुख उसकी जानिब किया और उसकी तस्वीरें बना ली। नामानूस से एहसास पर जूनी ने आंखें खोली तो अपने सामने एक अजनबी को देखकर चौंकी। वो एकदम रुक गई। उसके रुकने पर फ़ाहद ने गहरी निगाह उसके चेहरे पर डाली और बेसाख्ता उसके मुंह से अल्फाज निकले। होंठ उसके देखे तो यूं लगा मुझे जैसे दूध में रखी हों दो पत्तियां गुलाब की। जूनी निगाहें झुकाए पजल सी खड़ी थी। फ़ाहद लब दांतों तले दबाए बर्फ पर चलता उसके करीब आया। हाय वाइट ब्यूटी, इशारा उसके सफ़ेद कपड़ों की तरफ था। यूं लग रहा था जैसे ये रंग तो बना ही सिर्फ उस लड़की के लिए है। जूनी ने एक पल को निगाह उठाकर उसकी जानिब देखा, और वही एक पल, बस वही एक पल था जब उस अजनबी की मोहब्बत ने उसके दिल में घर कर लिया। धड़कनों की लय बदलने लगी। उसकी निगाह यूं जम सी गई उस अजनबी पर कि फिर पलटने से इनकार कर दिया। उसे लगा वो पत्थर की मूरत बन गई है। मेरा नाम फ़ाहद लगारी है, और आपका? चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराहट सजाए उसने हाथ आगे बढ़ाया, लेकिन वो होश में ही कहाँ थी। गुमसुम सी बेबस उसे देखे जा रही थी। 26 साला नौजवान जो सफ़ेद ड्रेस पैंट के साथ गहरी नीली शर्ट और ऊपर सफ़ेद कोट पहने शहजादा मालूम हो रहा था, जिसकी गहरी स्याह आंखों में वो खो सी गई थी। तेरा दीदार ही आंखों की तलावत ठहरा, ये मेरा इश्क मुक़द्दस है, इबादत जैसा। हेलो। फ़ाहद ने उसकी आंखों के सामने चुटकी बजाई तो वो चौंकी और निगाहें झुका गई। ए परियों की शहज़ादी, आपका नाम पूछने की जसारत कर सकता हूँ मैं? हल्की सी शरारत से उसने अपना सवाल दोहराया। जूनी जूनी हैं। बेइख्तियार ही जूनी के लबों से फिसला, कहकर वो ज़ुबान दांतों तले दबा गई। नाम सुनकर फ़ाहद की आंखों में सताइश उभरी। वाओ, नाइस नेम, जूनी। जूनी को लगा उसके इर्द गिर्द घंटियों की खूबसूरत सी आवाज़ बजने लगी है। आज से पहले कभी अपना नाम इतना खूबसूरत ना लगा था। अजीब हालत हो रही थी उसके दिल की। वो निगाहें उठाकर दोबारा उसकी जानिब देखने की हिम्मत तक न कर पा रही थी। तो मिस जूनी, अगर आप माइंड न करें तो मैं अपने मैगज़ीन के सरबर्ग के लिए आपकी चंद तस्वीर ले सकता हूँ। फ़ाहद ने सवालिया निगाहें उस पर जमाईं। जूनी की पलकें उठीं और सब्ज रंग आंखें फ़ाहद के चेहरे पर जम गईं। लबों से एक लफ्ज़ न निकला था। फ़ाहद ने उसकी खामोशी को हाँ समझते हुए चंद तस्वीरें लीं। थैंक्स, बहुत खूबसूरत हैं आप। और ये मेरा कार्ड, इस नंबर पे रब्ता कर लीजिएगा, आपको पेमेंट कर दी जाएगी। दिलकश मुस्कुराहट के साथ प्रोफेशनल लहजे में कहता वो उसे कार्ड थमाकर वहाँ से चला गया, जबकि उसे जाता देखकर जूनी की आंखों में उभरते तमाम जज्बात मर से गए। आंखें खाली हो गईं। उसके ओझल होने तक निगाहों ने उसका पीछा किया था, और उसके जाने के बाद उसे अंदाज़ा हुआ कि ये इन चंद लम्हों में से उसका चैन, उसका सुकून लुट चुका है। दिल में जन्म लेने वाला ये जज्बा खूबसूरत था।
حسین ترین تھا، لیکن یہ محبت بہت غلط وقت میں بہت غلط جگہ پر وارد ہوئی تھی اس پر۔ اس کی محبت زندگی سے تعارف کی ابتدا ہے میری۔ وہ کوئی صحرا تھا غالباً، جہاں ہر سو ریت ہی ریت تھی، آگ برساتے سورج کی تپش میں جھلستی ریت۔ کوئی ذی روح نظر نہ آتا تھا وہاں۔ گرم لو چل رہی تھی جس کے باعث ریت اڑ رہی تھی، کسی طوفان کے آثار تھے شاید۔ اور وہ وہاں تھی، اکیلی، تن تنہا، ننگے پیر، ادھر سے ادھر کسی کی تلاش میں بھٹکتی۔ پیاس کی شدت کے باعث گلے میں کانٹے سے ابھرنے لگے تھے، پیر جلنے لگے تھے، لیکن وہ مسلسل چل رہی تھی۔ بے قرار نظریں کسی کی تلاش میں سرگرداں تھیں۔ تبھی دور سے وہ نظر آیا تھا اسے، اپنی جانب بڑھتا ہوا، سفید کرتا شلوار میں، وہ جو کسی سلطنت کا بادشاہ نظر آتا تھا۔ اسے دیکھ کر بے ساختہ چہرے پر مسکراہٹ بکھری، ساری جلن اور پیاس کا احساس ختم ہونے لگا۔ وہ چمکتی آنکھوں سے اسے دیکھ رہی تھی، قدم قدم اپنی جانب آتے ہوئے۔ لمحوں میں ہی منظر بدل چکا تھا۔ تپتے سورج کو گہرے سیاہ بادلوں نے ڈھانپ لیا تھا، ہلکی ہلکی بارش شروع ہو چکی تھی، سب جل تھل ہونے لگا تھا۔ لیکن وہ بے خود سی سامنے کھڑے اس شخص کو دیکھ رہی تھی، گویا نگاہوں کی پیاس بجھا رہی ہو۔ اس شخص نے اس کا ہاتھ تھاما تھا، یوں جیسے اسے چھو کر سندل کر دیا ہو۔ اس کی روح تک معطر ہو گئی، فضا میں نغمے سے گونجنے لگے، دھڑکنیں آنکھوں میں سمٹ آئی تھیں۔ لیکن پھر نہ جانے کیا ہوا، وہ جو اس کے اتنے قریب کھڑا انتہائی مہربان لگ رہا تھا، اس نے ایک دم اس کا ہاتھ جھٹکا۔ وہ حق تک اسے دیکھے گئی جو اب نفرت بھری نگاہوں سے اسے دیکھ رہا تھا۔ بےتابی سے اس کا ہاتھ تھامنا چاہا، لیکن وہ اس سے دور جانے لگا، الٹے قدموں، پیچھے ہٹتا۔ وہ بہت فاصلے پر جا چکا تھا، وہ اسے آواز تک نہ دے سکی، بھیگی آنکھوں سے فقط نفی میں سر ہلا رہی تھی۔ اسے روکنا چاہتی تھی، لیکن زبان ساتھ ہی نہ دے رہی تھی۔ وہ پھر سے بے آسرا ہو گئی تھی۔ وہ مہربان شخص یوں نفرت سے اس کا ہاتھ جھٹک کر اسے چھوڑ کر جا چکا تھا۔ شدید بے بسی کے عالم میں وہ نیچے گر سی گئی اور وحشت کے عالم میں چیخ چیخ کر رونے لگی۔ نہ جانے کیسا احساس تھا کہ وہ گہری نیند سے ہڑبڑا کر اٹھی، چہرہ پسینہ پسینہ ہو رہا تھا۔ کیسا عجیب خواب تھا، اس شخص کو خواب میں بھی کھونے کا احساس سوہان روح تھا جو کبھی اس کا تھا ہی نہیں، جسے صرف ایک بار دیکھا تھا اس نے، اور یہ بھی نہ جانتی تھی کہ دوبارہ کبھی اسے دیکھ بھی سکے گی یا نہیں۔ دل پہ بوجھ بہت بڑھ گیا تھا، وہ خود پر سے کنٹرول کھوتے ہوئے رونے لگی، آنسو پلکوں کو بھگو رہے تھے۔ منہ پر ہاتھ رکھ کر سسکیوں کا گلا گھونٹتی وہ باہر آ گئی کہ کسی کی نیند خراب نہ ہو۔ وہیں ایک طرف بڑے سے پتھر پر بیٹھی گھٹنوں میں سر دیے وہ سسک رہی تھی۔ کسی ایسے کندھے کی تلاش تھی جس پر سر رکھ کر وہ آنسو بہا سکے، لیکن اگر کسی کے سامنے وہ روتی تو وجہ پوچھنے پر کیا بتاتی کہ ایک ایسے شخص کے لیے رو رہی ہے جس سے چند لمحوں میں محبت ہوئی اسے، اور وہ بھی ان حالات میں کہ جب 15 دن بعد اس کی کسی اور سے شادی ہونے والی تھی۔ ان دنوں میں جب ہر لڑکی سہانے سپنے سجاتی ہے، جو اپنے آنے والی حسین ترین زندگی کے خواب بنتی ہے، ان دنوں میں وہ ہر گزرتے لمحے کے ساتھ گھلتی جا رہی تھی۔ وہ معصوم لڑکی اکیلی اپنی جان پر یہ ظلم سہتی اندر سے مر رہی تھی، لیکن کوئی پرسان حال نہ تھا، کوئی ایسا نہ تھا جس سے وہ اپنا دکھ کہتی۔ عشق نازل ہوا ہے ہم پر ایسے جیسے قدموں پر عذاب آتا ہے۔